अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। नईम से मेरी पहली मुलाकात शाहिदरा के करीब कच्ची बस्ती में हुई थी। यहाँ रहने वालों की अक्सरियत गुलकारी से वाबस्ता है। इन दिनों पाकिस्तान की एक मशहूर गुलकारा यहीं एक दरख्त के नीचे बैठी पान चबाया करती थी। यहाँ हर दूसरे तीसरे घर में हम म्यूज़िक अकेडमी खुली हुई थी। इस बस्ती की ख़वातीन गड़वी बजाने के हवाले से भी शोहरत रखती हैं। यहाँ बच्चों को स्कूल भेजने की बजाय हारमोनियम पर बिठाकर तरबियत दी जाती है। मर्द और ख़वातीन हर तरह के म्यूज़िकल आलात का इस्तेमाल सीखने के साथ साथ डांस और गुलकारी में भी महारत हासिल करते हैं। इन दिनों इस महल्ले के निस्बतन अमीर लोग रेस के लिए एक आध घोड़ा पालते और उसे बेचते थे। ये महल्ला जुआ और दीगर जुराइम के हवाले से भी शोहरत रखता था। अब तो शायद लोग तरक्की कर गए हैं और सूरत हाल कुछ बेहतर हो गई है, लेकिन मैं जिन दिनों की बात कर रहा हूँ तब यहाँ हर तरह के जुर्म के लिए जुराइम पेशा अफराद दस्तयाब थे। लाहौर के अक्सर पुलिस मुकाबले इसी इलाके की हुदूद में किए जाते थे और लोग शाम के बाद इस इलाके से गुजरने से कतराते थे। नईम का ताल्लुक इसी इलाके से था। इसे नीमा जट के नाम से याद किया जाता था। हमारी मुलाकात एक मुश्तरका दोस्त के जरिए हुई। ये कहानी उस वक्त शुरू हुई जब मेरे एक दोस्त सहाफ़ी अरशद ने किस्तों पर 5 मरला प्लाट खरीदा। ये प्लॉट शाहिदरा की हुदूद में था। अरशद ने अपनी बीवी का जेवर और जमा पूंजी इस प्लॉट पर लगा दी ताकि किरायों से निजात हासिल करके अपनी छत हासिल कर सके। प्लॉट का मालिक बनने के बाद उसने जल्द ही मकान भी बना लिया। इस खुशी में उसने हम सबको मिठाई खिलाई और एक हफ्ते बाद कुरान खानी में शिरकत की दावत दी। कुरान खानी इसलिए की गई थी कि अल्लाह इसके मकान के अंदर रहने वालों को बरकत अता करे। कुरान खानी से 3 दिन कब्ल अरशद दफ्तर आया तो उसका मुंह लटका हुआ था। मैंने उसे छेड़ते हुए कहा, यार अब तो तुम हमसे अमीर हो चुके हो, अपने घर के मालिक हो, अब क्यों मुंह लटकाया हुआ है। अरशद ने धीमे लहजे में यह कहकर चौंका दिया कि मेरी किस्मत में शायद अपनी छत नहीं लिखी। इसके इस जवाब पर सारा रिपोर्टिंग रूम उसके गिर्द जमा हो गया। हमारे पूछने पर उसने जो बात बताई वो काबिले तशवीश थी। इसके मुताबिक वो गुज़िश्ता रोज़ अपने घर का चक्कर लगाने शाहिदरा गया तो उसके घर पर चंद मुसल्लह अफराद पहले से मौजूद थे। उन्होंने अरशद को घर के अंदर जाने से रोक दिया। खतरनाक असले से लैस इन अफराद ने बताया कि अब अरशद का इस घर से कोई ताल्लुक नहीं है, वो कहीं और ठिकाना कर ले। अलबत्ता अगर मुस्तकबिल में कभी उन्होंने ये घर खाली किया तो अरशद को वापस कर दिया जाएगा। घर खाली करने के लिए उन्होंने 5 लाख रुपए मांगे थे। अगर अरशद इनको 5 लाख रुपए दे देता तो वो घर इसके हवाले करने को तैयार थे। इस ज़माने में 5 लाख रुपए मामूली रकम नहीं थी और ख़ास तौर पर एक आम से सहाफ़ी के लिए तो यकमुश्त इतनी बड़ी रकम महज ख्वाब ही थी। अरशद तो पहले ही अपनी सारी जमा पूंजी और बेगम का जेवर मकान पर लगा चुका था। हालात ऐसे थे कि हम चंद रिपोर्टर्स मिलकर भी उसे इतनी रकम नहीं दे सकते थे। हमें जितनी रकम तनख्वाह के तौर पर मिलती थी इसमें तो बचत का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अरशद का कहना था कि वो मदद के लिए इस इलाके के कदरे बासर अफराद से भी मिला था, लेकिन इन सब ने भी उसकी मदद करने से इनकार कर दिया। इनके बकौल कब्जा माफिया में मफरूर और इश्तहारी मुजरिमों के साथ साथ कातिल भी शामिल थे। इस कब्जा माफिया के खिलाफ पुलिस भी कोई कदम उठाने पर तैयार नहीं थी। यहाँ तक इस कब्जे के खिलाफ मुकदमा तक दर्ज नहीं किया गया। अरशद चंद घंटों में ही मुकम्मल तौर पर मायूस हो चुका था। अगले रोज़ हम चंद सहाफ़ी अरशद के साथ इलाके के थाने में चले गए। वहाँ सब इंस्पेक्टर को SHO का चार्ज मिला हुआ था। उसने तहम्मुल से हमारी बात सुनी और फिर कहने लगा, सर आप लोग चाहें तो मेरा तबादला करवा सकते हैं। मैं कुछ अरसे मौतली की सज़ा भी काटने को तैयार हूँ। यहाँ तक कि मैं अपनी इस महीने की तनख्वाह आपको पेश कर देता हूँ, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है कि इन इश्तहारी मुजरिमों से कब्जा छुड़वा सकूँ। इसके बाद थानेदार ने हमें रवायती कहानी सुनानी शुरू कर दी कि इसके छोटे छोटे बच्चे हैं और फिर आखिर में शिकवा भी किया कि पुलिस वाले आज भी पुराना और खस्ता हाल असला थामे ड्यूटी करने पर मजबूर हैं, जबकि इश्तहारी मुजरिमों का असला शुरू ही क्लाशिनकोव से होता है।
अब आप ही बताएं, हम महदूद गोलियों और पुरानी राइफलों से इन इश्तहारियों का मुकाबला करें तो कैसे करें, जिन्होंने जदीद असला और गोलियों की बोरियां पास रखी हुई होती हैं। पाकिस्तान की ज़मीनी सूरत हाल और माहौल की वजह से हम थानेदार की मजबूरी समझते थे। वो मरने के लिए इनसे मुकाबला कर भी लेता तो भी कब्जा नहीं हटना था। पंजाब के बुनियादी मुजरिमों के ढांचे को मद्देनज़र रखते हुए मैंने थानेदार से कहा, ठीक है, हमें अंदाज़ा है कि आप हमारी कोई मदद नहीं कर सकेंगे, लेकिन क्या कुछ मालूमात फराहम कर सकते हैं। थानेदार के इस्बात में सर हिलाने पर मैंने सवाल किया, इस कब्जा माफिया की सरपरस्ती कौन कर रहा है? शायद हम अपना मामला वहीं से हल करवा सकें। क्राइम रिपोर्टिंग के दौरान मुझ पर वाज़ेह हो चुका था कि पाकिस्तान के मुनज़्ज़िम इश्तहारी गिरोहों का सरगना कोई सियासतदान, वडेरा या चौधरी ज़रूर होता है। अगर इनका सरगना ना हो तब भी इसका इन पर कुछ न कुछ असर ज़रूर होता है। थानेदार मेरे सवाल का मतलब समझ गया था, लिहाजा सर हिलाते हुए कहने लगा, ये बात तो सभी को मालूम है कि चौधरी साहब का दबाव इन पर चलता है। उसने एक मशहूर सियासी शख्सियत का नाम बता दिया, साथ ही ये दरख्वास्त भी कर दी कि किसी को ये न बताया जाए कि चौधरी साहब वाली टिप हमें थानेदार से मिली है। हम थानेदार को तसल्ली देकर वापस आ गए। अगले रोज़ हम सब फिर रिपोर्टिंग रूम में इकट्ठे थे। गुफ्तगू का मौजू अरशद का मकान ही था। सभी चाहते थे कि अरशद की मदद की जाए, लेकिन हमें कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था। इसी बहस के दौरान एक साथी रिपोर्टर कहने लगा, अगर हम चौधरी से बात करेंगे तो वो सिरे से ही इनकार कर देगा कि इसका इन इश्तहारियों से कोई ताल्लुक है। इसलिए या तो हमारे पास कोई ठोस सबूत होना चाहिए या फिर कोई और हल तलाश किया जाए। एक और रिपोर्टर ने दूसरा हल ये पेश किया कि जिस तरह लोहे को लोहा काटता है, इसी तरह मुजरिमों को मुजरिमों से ही शिकस्त दी जाए। इसका ख्याल था कि हम किसी और ऐसे ही गिरोह की खिदमत हासिल कर लेते हैं जो ये कब्जा छुड़वाने में हमारी मदद कर सके। इस बारे में मुख्तलिफ राय सामने आईं तो फैसला हुआ कि इस ऑप्शन को भी इस्तेमाल करने की कोशिश की जाए। अगर नाकामी हुई तो कोई और हल ढूंढ लेंगे। हमारा मसला ये था कि शाहिदा काफ़ी दूर था और हमारी रिपोर्टिंग या ताल्लुकात इस इलाके में ना होने के बराबर थे। हमें पहले मुताल्लिका अफराद तलाश करने थे जो इस मसले में हमारी मदद कर सकें। काफ़ी सोच विचार के बाद मुझे शाहिदा डिग्री कॉलेज का एक तालिबे इल्म लीडर याद आ गया। जट कभी स्टूडेंट यूनियन का चलता पुर्जा था, फिर वो यूनियन की रेंज से आगे चला गया और बाकायदा गैंग बना लिया। इस गैंग ने मुतअद्दिद वारदातें भी की और आखिरकार एक रोज़ जट गिरफ्तार कर लिया गया। इसकी गिरफ्तारी की बड़ी वजह सियासी इंतकाम था। वो जिस सियासी जमात की छतरी तले था, अब वो जमात अपोजिशन में थी। मुखालिफ जमात ने जट जैसे गैंगस्टर्स को पुलिस मुकाबले में पार करने का फैसला कर लिया था। ऐसे ही एक स्पेशल ऑपरेशन में जट को भी गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी को खुफिया रखा हुआ था। मुझे एक सोर्स से उसकी मुकम्मल रिपोर्ट मिल गई और मैंने बाखबर ज़राए के मुताबिक लिखकर जट की गिरफ्तारी और पुलिस मुकाबले में मावराए अदालत कत्ल की स्टोरी फाइल कर दी थी। इस खबर के बाद पुलिस ने जट का चालान अदालत में पेश कर दिया। इसे मुख्तलिफ मुकदमात में 2 बरस की सज़ा हुई और ज़्यादातर केसेस में गवाहों और शवाहिद के ना होने का फ़ायदा मिल गया। रिहाई के बाद जट ने मुझे फ़ोन किया और तस्लीम किया कि पुलिस से मुकाबले में पार करने लगी थी, लेकिन खबर के बाद ये मुमकिन ना रहा। जट के बकौल वो मेरा एहसानमंद था और मुझे कभी ज़रूरत पड़े तो जट को खिदमत का मौका दूँ। इस वाक़े के बाद मेरा जट से कोई राब्ता ना रहा। अरशद केस की वजह से मैंने जट का राब्ता नंबर तलाश करके उसे फ़ोन किया। इब्तिदाई तारुफ में ही वो पहचान गया और गर्मजोशी का इजहार करते हुए मुलाकात का कहने लगा। मैं चूँकि खुद भी उससे मिलना चाहता था, इसलिए अगले रोज़ अरशद को लेकर उससे मिलने चला गया। जट ने हमारी पूरी दास्तान सुनने के बाद कहा, मैं आपको एक काम के बंदे से मिलवा देता हूँ, वो 2 दिनों में तुम्हारा मसला हल कर देगा। वो हमें इसी महल ले गया और वहीं जट के ज़रिए मेरी नईम से पहली मुलाकात हुई। नईम इसी महल्ले में रहता था और मामूली रकम लेकर किसी को भी कत्ल कर देता था। यही उसका ज़रिया रोज़गार था। इस रोज़ मुझे मालूम हुआ कि हमारे मुल्क में महज 5000 में भी किसी को कत्ल करवाया जा सकता है। जट का कहना था कि नीमा जट बेहतरीन शूटर है,
لہٰذا اس کے ذریعے قبضہ مافیا کے سبھی بدماشوں کو ایک ایک کر کے قتل کروا دیا جائے۔ اس طرح خود ہی قبضہ ختم ہو جائے گا۔ اس نے نعیم شوٹر کو یہ بھی کہہ دیا کہ وہ ہم سے کسی قسم کا خرچہ پانی نہ لے اور ہمارا کام جٹ کا کام سمجھ کر کرے۔ نعیم نے جس طرح اس بات میں سر ہلایا، اس سے مجھے بخوبی اندازہ ہو گیا کہ جٹ یا تو نعیم سے زیادہ بااثر غنڈہ ہے اور یا پھر نعیم اسی کے گینگ کا حصہ ہے۔ بہرحال ہم نے یہ تجویز رد کر دی اور اس کے برعکس میں نے یہ اجازت لے لی کہ ہم نعیم شوٹر کا نام استعمال کر کے اپنا مسئلہ حل کروا لیں تو انہیں تو کوئی اعتراض نہ ہوگا۔ نعیم سے ملنے کے بعد میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا۔ میں نے قبضہ مافیا کے سرپرست سیاستدان کو فون کیا اور اپنا تعارف کروانے کے بعد اسے کہا کہ اس کے لیے میرے پاس ایک ٹپ ہے۔ میں نے اسے بتایا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ کسی نے اس کے قتل کی سپاری نیمے شوٹر کو دی ہے اور اب کسی بھی دن نیما شوٹر اسے قتل کر دے گا۔ نیما شوٹر اس علاقے میں کامیاب شوٹر کے طور پر مشہور تھا۔ وہ پیسوں کے ساتھ ساتھ شوقیہ بھی یہ کام کرتا تھا۔ غالباً کسی فلم کے کردار نے اسے متاثر کر رکھا تھا۔ نیمے شوٹر کا سن کر سیاستدان میری توقع سے بھی زیادہ گھبرا گیا۔ اسے یقین ہو گیا کہ کرائم رپورٹر کی خبر درست ہی ہوگی۔ اس نے تفصیل پوچھی تو میں نے تفصیل بتانے سے انکار کرتے ہوئے اسے اپنی حفاظت کا معقول انتظام کرنے کا کہہ دیا۔ اگلے روز سیاستدان ہمارے دفتر چلا آیا۔ اس کے سیکورٹی گارڈز کو دیکھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ پہلے ہی اپنی حفاظت کا انتظام کیے ہوئے ہے۔ اس کے باوجود بھی وہ گھبرایا ہوا تھا۔ ایک الگ کمرے میں ہماری گفتگو ہوئی تو اس نے باقاعدہ گڑ گڑا کر کہا کہ کسی طرح نیمے شوٹر سے اس کی جان چھڑوا دی جائے۔ اس کا کہنا تھا کہ نیمے کے بارے میں مشہور ہے کہ آج تک اس کی کوئی سپاری خالی نہیں گئی۔ وہ ہر صورت اپنے شکار کو قتل کر دیتا ہے۔ سیاستدان کا کہنا تھا کہ جس سورس نے مجھے اتنی معلومات دی ہیں، اسی کی مدد سے کوئی درمیانی راستہ تلاش کیا جائے۔ میں نے ایک دن کی مہلت لے لی اور وعدہ کر لیا کہ میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ یہ معاملہ حل ہو جائے۔ اگلے روز میں نے سیاستدان کو فون پر بتا دیا کہ اگر یہ سیاستدان اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے فلاں مکان کا قبضہ ختم کروا دے تو شاید معاملہ حل ہو جائے، کیونکہ جس کے مکان پر قبضہ ہوا ہے اس کے کسی عزیز کا نیمے شوٹر سے دوستی ہے اور انہیں لگتا ہے کہ قبضہ سیاستدان نے کروایا ہے۔ سیاستدان نے فون پر قسمیں کھا کھا کر کہا کہ اس کا اس قبضہ مافیا سے کوئی تعلق نہیں، لیکن پھر بھی وہ پوری کوشش کرے گا کہ یہ قبضہ ختم ہو جائے۔ قصہ مختصر، ایک ہفتے میں قبضہ مافیا نے ارشد کا مکان خالی کر دیا۔ ارشد اور میں خاص طور پر جٹ اور نیمے شوٹر کا شکریہ ادا کرنے گئے۔ انہوں نے بظاہر تو کچھ نہیں کہا تھا اور نہ کیا تھا، لیکن ان کے نام استعمال کرنے کی بدولت ہی ہمیں مکان واپس مل سکا تھا۔ 2000 میں کسی بھی انسان کو قتل کرنے والا نیما شوٹر جلد ہی پروفیشنل شوٹر بن گیا۔ اس نے متعدد ایسی رائفلز بھی خرید لیں جو کافی دور سے نشانہ لگانے میں استعمال ہوتی تھیں۔ اس کا معاوضہ بھی لاکھوں میں چلا گیا۔ چند ہی برس میں اس نے کروڑوں روپے کما لیے۔ اب وہ چھوٹے کیس نہیں پکڑتا تھا۔ شہر کی بزنس کمیونٹی اسے نعیم شوٹر کے نام سے جانتی تھی اور امیر طبقہ اسے اپنے مخالف کو قتل کرانے کے لیے ہائر کرتا رہتا تھا۔ اسی طرح کسی کو زخمی کرانا یا محض دھمکانے کے لیے بھی اس کا ریٹ مقرر تھا۔ شہر میں نعیم کی متعدد کوٹھیاں تھیں، اس کے باوجود اس کی اصل رہائش اسی محلے میں تھی۔ ایک روز معلوم ہوا کہ جٹ اور نعیم میں اختلافات چل رہے ہیں۔ جٹ کا کہنا تھا کہ نعیم کو شوٹر اسی نے بنایا ہے، لیکن اب نعیم گینگ سے الگ ہو کر کام کرتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں جٹ سمجھتا تھا کہ اسی کی بلی اسی کو میاؤں کرنے لگی ہے۔ دوسری جانب نعیم شوٹر اب خود کو پروفیشنل شوٹر سمجھتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ وہ جس سطح پر پہنچا ہے یہ اس کی اپنی محنت ہے۔ اب اگر جٹ اس سے کوئی کام کرواتا ہے تو پارٹی بن کر کام کروانے کا کہے۔ دوستی اور تعلق اپنی جگہ، لیکن چھوٹے موٹے کیس لے کر وہ اپنی مارکیٹ ساکھ خراب نہیں کرے گا۔ ان اختلافات کے ساتھ ہی جٹ اور نعیم الگ ہو گئے اور جٹ نے اعلان کر دیا کہ اب اس کا جٹ گینگ کے کسی معاملے میں نیمے کو سپورٹ نہیں کرے گا۔ گینگ میں پھوٹ پڑی تو نیما شوٹر اپنے گینگ سے الگ ہو گیا اور اس نے محلے کو بھی خیر باد کہہ دیا اور شہر کنارے ایک فارم ہاؤس میں منتقل ہو گیا۔ اس فارم ہاؤس کا علم چند ہی لوگوں کو تھا۔
ضروری ملاقاتیں وہ اپنی ڈیفنس والی کوٹھی میں کیا کرتا تھا، جہاں اس نے باقاعدہ دفتر بنا رکھا تھا۔ اس کے کام کا انداز ایسا تھا کہ وہ اپنی حفاظت اور سیکورٹی کے حوالے سے بہت محتاط رہتا تھا۔ ایک روز اسے ایک پارٹی ملی۔ یہ شہر کا ایک معروف بزنس مین تھا جو اپنے پارٹنر کو قتل کروانا چاہتا تھا۔ یہ قتل ایک خاص بزنس میٹنگ سے چند لمحے قبل ہونا تھا۔ شکار کی موقع پر موجودگی اور دیگر تفصیلات بھی نعیم شوٹر کو پہنچا دی گئیں۔ اس نے بھاری ایڈوانس لے کر قتل کی حامی بھر لی۔ مقررہ روز اس نے پہلے سے اس دفتر کے سامنے والے پلازے میں ایک دفتر کرائے پر لے رکھا تھا۔ اسی دفتر کی کھڑکی سے اس نے اپنے شکار کو اس وقت قتل کرنا تھا جب وہ دفتر آنے کے لیے اپنی گاڑی سے اترتا۔ بارونق علاقے میں اندھی گولی کے مقام کا سراغ لگانا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ نعیم شوٹر نے مقررہ وقت پر اپنے عارضی دفتر کی کھڑکی کا ایک پٹ کھولا اور اپنے شکار کا انتظار کرنے لگا۔ اس سے پہلے کہ اس کا شکار وہاں پہنچتا، ایک اندھی گولی اس کے سر میں گھس گئی۔ نعیم شوٹر موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ وہ چونکہ پہلے ہی متعدد مقدمات میں مطلوب تھا، اس لیے علاقے کے تھانے دار نے اسے اپنے ساتھ پولیس مقابلے کے دوران ہلاک ظاہر کر کے تعریفی سرٹیفکیٹ وصول کر لیا۔ نعیم شوٹر سے میری پہلی ملاقات اسی محلے میں ہوئی اور آخری ملاقات تھانے کے فرش پر اس کی لاش سے ہوئی تھی۔ مجھے معلوم تھا کہ علاقے کا تھانے دار اتنی جرأت کا مالک نہیں کہ نعیم شوٹر کو ہلاک کر سکے۔ اسی طرح نعیم بھی اپنی موجودگی خفیہ رکھتا تھا، لہٰذا میرے ذہن میں سوال اٹھ رہا تھا کہ وہ واقعی اندھی گولی کا شکار ہوا ہے یا اسے قتل کیا گیا ہے۔ اور یہ کہانی کچھ عرصے بعد مجھے معلوم ہو سکی۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک ڈیرے پر جٹ سے اتفاقاً ملاقات ہو گئی۔ وہیں نعیم شوٹر کا ذکر چھڑا تو جٹ مسکراتے ہوئے کہنے لگا، شاہ، جو آسمان پر چڑھاتے ہیں وہ سیڑھی کھینچ بھی سکتے ہیں۔ جٹ یہ معنی خیز جملہ بہت کچھ بتا رہا تھا، اس لیے میں نے اس سے تفصیل پوچھی تو معلوم ہوا کہ نعیم شوٹر کو ملنے والی آخری سپاری پہلے سے طے شدہ تھی۔ اس بزنس مین نے جٹ سے اپنی جان بچانے کے لیے نعیم شوٹر کو اپنے پارٹنر کی سپاری دی تھی۔ میٹنگ سے کچھ پہلے قتل کی شرط بھی نعیم کو گھیرنے کے لیے رکھی گئی تھی۔ اس جگہ پر اگر کسی کو خفیہ قتل کیا جاتا تو وہ صرف سامنے والے پلازے سے ہی ممکن تھا۔ جٹ نے ہی یہ انتظام بھی کیا تھا کہ سامنے والے پلازے میں صرف ایک طے شدہ دفتر ہی کرائے پر خالی مل سکے۔ اس طرح نعیم اپنی تمام تر ذہانت کے باوجود اس پنجرے میں پھنس گیا۔ اسے سپاری دینے والا بزنس مین بھی معروف تاجر تھا اور نعیم نے اسے یہ بھی نہیں بتایا کہ وہ کہاں سے شکار کو قتل کرے گا۔ نعیم کا استاد ہونے کی وجہ سے اس کے ذہن اور کام کے طریقے کو جٹ بخوبی جانتا تھا، اس لیے اس نے ایسا منصوبہ ترتیب دیا جو کامیاب رہا۔ نعیم کے شوٹنگ پوائنٹ کے بالکل سامنے ایک دفتر میں جٹ کا شاگرد ٹیفا شوٹر بیٹھا تھا، جس کی گولی نعیم کی کھوپڑی میں سے گزرنی تھی۔ اس طرح ہم نے ارشد کے مکان کا قبضہ ختم کرانے کے لیے مجرم کو مجرم سے لڑانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اسی طرح جٹ نے بھی شوٹر کو شوٹر سے ختم کروانے کا منصوبہ بنایا جو کامیاب رہا۔ نعیم کے بعد جٹ کا ہی دوسرا شوٹر قتل کی سپاریاں لینے لگا اور وہ تھا ٹیفا شوٹر۔